अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। सबसे पहले जब अदम एतमाद आया तो इमरान खान साहब की हुकूमत को बाहर किया गया, उसके बाद वो आपे से ही बाहर हो गए। उन्होंने इस्तीफे दिए, इस्तीफे देने का मुतालबा किया, कहा कि हम इस इम्पोर्टेड हुकूमत को नामंजूर करते हैं, हम इस आइन में, इस पार्लियामेंट में नहीं बैठेंगे जहाँ ये बैठते हैं, ये चोर हैं, ये डाकू हैं। उन्होंने पार्लियामेंट से तो बाहर निकल गए, लेकिन उन्होंने पार्लियामेंट लॉ से बाहर निकलना शायद अपनी तौहीन समझी, क्योंकि आज तक वो उन पर बैठे हुए हैं। पिछले महीने तक तो तनख्वाहें भी ले रहे थे, अब तनख्वाहें लेंगे या नहीं लेंगे। लेकिन तैश और गुस्सा और जो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं वो इदारों के लिए, वो तो खैर एक लेवल क्रॉस कर ही चुके हैं। लेकिन हमारे इदारे जो हैं वो आज बर्दाश्त की एक मिसाल बन गए हैं कि वो उनमें कितनी बर्दाश्त है। और शायद वाकई सच कहा जाता है कि किसी के कहने से कौन वीक होता है, तो फिर हम भी जब कहते हैं तो फिर किसी को वीक नहीं होना चाहिए। इमरान खान साहब समेत इमरान खान साहब दर्स दे रहे हैं जी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या होती है, और जो धमकाने के लिए फ़ोन करें उनको क्या कहना चाहिए। लॉयर्स कन्वेंशन से आज खिताब कर रहे थे, कल सियालकोट में जो खिताब किया उसका तसलसल ही समझें। पहले तो ये सुने कि वो फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से हमें क्या बता रहे हैं कि मेरा राइट है, लेकिन क्या ये राइट सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स के लिए ही मखसूस है, या आइन सब पर मुकम्मल तौर पर और मसावात की बुनियाद पर सभी के लिए बराबर है? ऐसा लगता तो नहीं। आज नैब ने रिलीफ दिया है एहसन इकबाल साहब को। अब ये 5वां और 6ठा केस हो गया है नून लीग के लोगों का, जिनमें जमानत मिल रही है या केस ही खारिज कर दिए जा रहे हैं। याद रहे, सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब की पिटिशन अब भी दायर है और शायद उसकी सुनवाई हो जाए, या इन फैसलों के बाद सुप्रीम कोर्ट जो इमरान खान साहब का केस है या जो पिटिशन है कि जो इन्होंने तरमीम की है नैब ऑर्डिनेंस में या नैब बिल में, उनको कलअदम करार दिया जाए। अब वो कहाँ स्टैंड करता है, इस पर भी आज प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च की कॉल दे दी है और इदारों को एक बार फिर ललकारा है। या अब आर है या पार है? अब तो लगता है पार नहीं, आर जरूर है। इमरान खान साहब क्या फरमा रहे हैं, जरा सुनिए। 75 साल में शायद ये पहली बार हुआ है कि इस तरह का रवैया, इस तरह की गुफ्तगू को एक्सेप्टेबल करार दे दिया गया है। आप मीडिया पर कदगन तो लगा सकते हैं, डिले भी लगा सकते हैं 10 सेकंड्स का, लेकिन ये बात आप कैसे मिटाएंगे जो आज वो गुफ्तगू कर रहे हैं? क्योंकि अल्फाज कहते हैं जो मुंह से निकलते हैं वो वापस नहीं लिए जा सकते, और ये अल्फाज तो फिर अब चुपते रहेंगे और अरसा तक चुपते रहेंगे। क्या हम इनसे कुछ सीखेंगे भी या नहीं? सीखना तो खैर क्या ही है, लेकिन अगर सीखना ही है तो फिर हमारी हुकूमत को अदम एतमाद लाने की इतनी जल्दी क्यों थी? और जाहिर है अगर नवंबर की तकर्रुरी ही मकसूद थी तो फिर इमरान खान साहब का भी वही मोटो है, वही सब कुछ है, वही चाहते हैं, और वो अर्ली इलेक्शन तो सिर्फ बहाना है जिसमें नवंबर की तकर्रुरी पर हुक्म जमाना है। और साथ ही साथ इमरान खान साहब कल रहीम यार खान में करेंगे एक खिताब, उसमें कहा जा रहा है कि शायद डेट दे दें वो लॉन्ग मार्च की, लेकिन अब तक हफ्ते का जिक्र किया जा रहा है। याद रहे अक्टूबर आने वाला है, और अक्टूबर में तो ऐसा भी हुआ था कि आपको याद होगा 12 अक्टूबर 1999 में नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का जो पासा था वो पलटा गया था, उनकी हुकूमत को गिरा दिया गया था, और फिर मुशर्रफ साहब, प्रेसिडेंट रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ साहब पावर में आए थे। तो अक्टूबर से तो डर ही लगता है, अल्लाह करे आसानी से गुजर जाए। लेकिन साथ ही साथ राना सनाउल्लाह साहब तैयार हैं मुकाबले के लिए, और किस कदर तैयार हैं कि देखिए ना वो क्या फरमा रहे हैं, सुनिए। तो उनके लिए जो है वो माजून तैयार है, जब वो आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला उनको जो है वो दिया जाएगा। आप जब वो आएगा ना उसे ऐसी धूनी देंगे कि वो वहां से ऐसा भागेगा कि फिर जो है ना इस्लामाबाद की तरफ मुंह निकल। धूनी देने की सक्कत है हमारी हुकूमत में, लेकिन फिर अरेस्ट करने की सक्कत क्यों नहीं है? फिर 19 FIR के बावजूद क्यों इमरान खान साहब पकड़े नहीं जाते? तोशा खाना रेफरेंस का फैसला महफूज हो जाता है। रोज हमें बताया जाता है कि इमरान खान साहब पूरा तोशा खाना खा गए। तो फिर ये बता दें कि 72 काबीना में मिनिस्टर्स लगाने के बाद, हुकूमत अपनी अपनी मर्जी की तरमीम करने के बाद, आज इमरान खान साहब के सामने घुटने टेके क्यों खड़ी है? और इस तरह की बातें कर देना कि वो भाग जाएंगे, वो आए तो हम बता देंगे, इस तरह की बातों की अब जरा वक़्त कमी रह गई है। इस पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब मौजूद हैं, जो और हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। नाज बलोच साहिबा हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और कामरान मुर्तज़ा साहब हमें ज्वाइन करें ऑन द फोन लाइन। हफीजुल्लाह साहब, मैं आपसे पास आती हूँ। सबसे पहले तो ये बता दीजिएगा कि अब ये मामला तो लॉन्ग मार्च तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है। मतलब ये कोई 2 मुलाकातें भी हुई, ख़त्म हुई, पता नहीं क्या उनका इफेक्ट हुआ, लेकिन इफेक्ट ऐसा ही हुआ है जिस तरह की उनकी गुफ्तगू जारी है, और अब एक लेवल क्रॉस कर गई है ये गुफ्तगू सर। ये इस पे, और कल जाहिर है कितना इंपॉर्टेंट फैसला आना है, और आपको पता है आजकल अतर बनल्ला साहब बहुत ही जस्ट फैसले कर रहे हैं। कल भी जस्ट फैसला मुतवक्के किया जाए? पता नहीं कल वो फैसला क्या करते हैं, ये तो बड़ा मुश्किल है। मेरा ख्याल है कामरान मुर्तज़ा साहब भी शायद इसको अवॉइड करें, क्योंकि जो चीज सबजुडिस है उस पर कैसे हम बात कर सकते हैं। देखिए जी, इमरान खान साहब को जो लॉन्ग मार्च है
یا دھرنا ہے، اس کا جتنے ناکام لانگ مارچ اور دھرنے کا کمپریہنسولی ان کو تجربہ ہے، شاید ہی کسی اور چیز کا ہو. وہ 14 اگست کو بھی نکلے تھے 2014 میں، 2014 میں، اور پھر 126 دن ایسے کمبل کی طرح چمٹ گیا تھا وہ دھرنا ان کو. وہ تو اے پی ایس کا واقعہ ہوا اور ان کی جان جو ہے وہاں سے گلو خلاصی کرائی گئی. پھر ابھی آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ کتنے پوری کے پی حکومت ان کے ڈسپوزل پہ تھے. 20 مئی کو ملتان میں جلسہ کرنے کے بعد وہاں برا جمان ہوئے. 22 کو اعلان کیا کہ 25 کو ہم آ رہے ہیں، کیونکہ نیتوں میں بھی فتور ہے. شاید 25 اس لیے رکھی تھی کہ اس وقت دعا قطر میں آئی ایم ایف کا ایک گراؤنڈ چلا تھا مذاکرات کا، تو ان کے ذہن میں یہ تھا کہ میں اصل میں ان کو اپنے دھرنے سے زیادہ اس بات پہ زیادہ تیقن ہے یا یقین ہے کہ وہ اس میں ان کی بلیک میلنگ میں یا ان کے پریشر میں یا آئی ایم ایف کے نیگوشیشن کے پریشر میں شاید میرے مطالبات مان لیے جائیں. جب آپ کے پاس بہت بڑی سپورٹ ہوتی ہے پبلک کی، جو کہ جس سے بڑی طاقت کوئی نہیں ہے، تو پھر آپ کو اس طرح کے سارے نہیں لینے پڑتے. بہرحال وہ بھی ان کی بہت ہی شاندار ناکامی. جب 26 مئی کو اسلام آباد آئے تو ہارڈلی وہ میرا خیال ہے پہلی اور آخری تقریر ہے جس میں صرف 13-14 منٹ انہوں نے تقریر کی، جس میں اسلامی ٹچ بھی شامل تھا. اور پھر اس کے بعد اب عمران خان صاحب یہ توقع کریں کہ اس دفعہ 25 مئی میں اور آج میں فرق کیا ہے، آیا اس سے کچھ 4 گنا زیادہ پاپولر ہو گئے ہیں. کے پی گورنمنٹ نے جو وسائل فراہم کیے تھے 20 مئی سے لے کے 25 مئی تک، کیا اس سے زیادہ کے پی گورنمنٹ وسائل فراہم کرے گی اور پنجاب گورنمنٹ بھی مل جائے گی؟ مجھے جو ہے نا رانا ثناء اللہ صاحب کی جو ان کو دھونیوں والی دھمکی ہے، صحیح بات ہے، میرے لیے بڑا اسٹیٹک ایسور ہے. یہ ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، نہ ان کے شان نشان ہیں. یہ بڑھ کے کرنا، یہ ضرور ہے کہ اپنے جو بھی ان کے تعدیبی میئرز ہیں وہ ضرور رکھیں، ان کو سامنے رکھیں. لیکن عملاً میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو دھرنا دینے کے بعد رئی سے اپنی کسر پوری کر دیں گے. اسی چنانچہ آپ دیکھیں گے وہ کلیئر کٹ کچھ ٹائم نہیں دے رہے، وہ کنفیوزڈ ہے. وہ کہتے ہیں کہ گیدڑ بکریوں سے کام چل جائے. قطع کلامی معاف، لیکن ایک کویسچن یہاں پہ بنتا ہے کہ جب عمران خان صاحب نے اپنی اینٹی اپ کی ہے، یعنی کہ ان کا رویہ تھوڑا سخت ہوا ہے، تو ہم نے کہا مزاحمت کر رہے ہیں تاکہ مفاہمت ہو سکے، مفاہمت ہو سکے. بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے، بیک ڈور چینل سے بات چیت چل رہی ہے، ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. اب اس وقت جو آپ ان کی گفتگو دیکھ رہے ہیں، ان کا رویہ دیکھ رہے ہیں، ان کی فرسٹریشن دیکھ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اب کوئی بیک ڈور چینل سے، کوئی بند دروازے سے، کوئی اندر سے، کوئی ایوان صدر سے، جس طرح سے خبریں آ رہی ہیں کہ ابھی بھی کوئی مثبت خبر آ سکتی ہے، کیا یہ کوئی چانسز ہیں کہ ان کو اب بھی روکا جا سکے کسی بنیاد پر؟ میرا خیال ہے کہ جو ہے نا اب یہ ایک اور زاویہ ہو جاتا ہے جس کو ایکسپلین کرنا مشکل ہے، لیکن ایک نٹسل میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے دن سے اسٹیبلشمنٹ پہ کوئی پریشر نہیں ہوتا. وہ یہ تو چاہتے تھے کہ آئی ایم ایف کی مذاکرات میں ان کے لانگ مارچ نہ ہو، انہوں نے کیا. اب دیکھیں کرائسس یہ ہے کہ جو صدر ہاؤس ہے یا پریزیڈنٹ عارف علوی ہے، وہ کوئی امپیکٹ نہیں ڈال سکتے. ان کی کیا ویلیو ہے؟ عمران خان صاحب کے نزدیک تو کوئی ویلیو نہیں ہے، اور اس سے کم تر ویلیو ان کی جو ہے جو گورنمنٹ ہے اس کے سامنے ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ اس کے سامنے ہے. جو اصل چیز جس نے یہ سارا تھوڑا چینج دیکھا ہے یا جس نے عمران خان صاحب کا رویہ چینج کرایا ہے، وہ رابرٹ ریفل ہے. رابرٹ ریفل میں سمجھتا ہوں کہ ہنری کسنگر کے بعد امریکہ کی سب سے تکڑی جو ہے نا ایک ملٹی ڈائمینشنل ڈپلومیٹ ہے، اور جو کہ اس ہمارے خطے کی ایکسپرٹ ہے، پھر اس کو ذمہ داریاں بڑی سے بڑی دی جاتی نہیں ہیں. یہ بہت ہی اہم شخصیت ہے. اس کا آنا اور کان پکڑے عمران خان صاحب کو کہنا آپ ان سے مل لیں، اور دوسروں کو کہنا کہ آپ اس سے مل لیں، اور دونوں بچے جو ہے سدھائے بچوں کی طرح دونوں پھر ملاقاتیں بھی کی. لیکن چکوال کی تقریر نے بتا دیا کہ عمران خان صاحب کی اس ملاقات کے بعد وہ کوئی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوئی ہے کہ ان کے اندر جو ایک تھا ان کا جسم، جو باڈی لینگویج تھی، میں نے دیکھا کہ اس کے اندر غصے سے وہ کانپ رہی تھی. میں نے ان کو بہت ایک فیصلہ باد میں نے تقریر میں دیکھا جو ان کی بالکل غصے سے وہ جس کو کہنا چاہیے کہ اپنے آپے سے باہر آ رہے تھے، جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا. اور چکوال میں تو انہوں نے حد کر دی. بس اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ چارہ نہیں تھا کسی طریقے سے نام لے لیں یا گالی دے دیں. دیکھو نام اس لیے نہیں لے رہے کہ وہ کوئی عمران خان ڈرتے ہیں یا ان کا آگے کچھ اسٹیپ ہے، صرف اس لیے لے رہے ہیں کہ ان کو اندازہ ہوا کہ فیصلہ باد کے جلسے میں جب حب وطن اور غیر حب وطن
आर्मी चीफ की उन्होंने बात की कि 2000 तखसीस की, तो सारी पार्टी ने उनको उसको डिसोन कर दिया। अब चकवाल के दफ्तर में जलसे में भी पार्टी लीडरशिप नहीं थी। उनको ये पता है कि इसको इंटेंसिफाई करेंगे, इसमें शिद्दत और हिद्दत पैदा करेंगे तो पार्टी पीछे से खिसक जाती है। जैसे आप देख रहे हैं मुस्लिम नून जो है नवाज शरीफ के बाद सारी पार्टी जो एस्टेब्लिशमेंट के आगे जो है वो दीदा दिल का फर्श राह पड़ी है। तो ये पार्टियों की बड़ी बदकिस्मत है कि भुट्टो साहब फांसी लग गए, सारी पार्टी जो थी जवाहरलाल के साथ हैंड इनकलाब थी। तो इमरान खान साहब जो है इन पार्टीज के साथ जो नजरियाती नहीं है, जो कि एक्सपीडियंसी के साथ प्रैग्मेटिज्म के ऊपर सवार की जाती हैं, उनके साथ धरने नहीं दे सकते। सना मेरी बात आप मान लें। और वो वैसे भी ये चीज ही कोई और होती है, उसके लिए ज्यादा धरने को दे सकता है। तो सर मुझे आगे बढ़ने की इजाजत दीजिएगा, मैं कामरान मुर्तजा साहब का ओपिनियन ले लूं। कामरान मुर्तजा साहब, ठीक है सर, मैं आती हूँ। न्यायी साहब मैं आती हूँ, आपकी पेशेंट गोइयां बड़ी इंपॉर्टेंट है, उन पर वापस आते हैं। जी कामरान मुर्तजा साहब, मेरा आपसे सवाल एक तो आज के इस हवाले से भी है कि बात हो रही है कि अभी तक इन्होंने पार्लियामेंट लॉजेस नहीं एम्प्टी किए, अभी तक इसमें बरजमान हैं, तनख्वाहें वो पिछले महीने तक ले रहे थे। आप लोग 72 लोगों की अब काबीना है माशाल्लाह, टूल टैक्स भी आप लोग अपने जो मेंबर्स हैं उन पर माफ करा रहे हैं, हमारे खून का एक एक कतरा आप लोगों ने निचोड़ लिया है, पेट्रोल रात को 2 बजे बढ़ जाता है और इमरान खान साहब के लिए धूनी मौजूद है। लेकिन माशाल्लाह से आप लोग हकीकी तौर पर कब हुकूमत में आ रहे हैं सर? देखिए ये जो 72 लोगों की काबीना और इस तरह से जो ये टोल टैक्स वगैरह जो है इसकी एग्जाम्पशन, ये मेरा ख्याल ये बहुत ही बुरी बात हो रही है। और इसमें मतलब हम अपना जो है ना वो जो क्रेडिट राज साहब की है वो खराब कर रहे हैं। इन चीज़ों को ठीक किया जाना चाहिए। ये भले जो है ना वो बहुत सारी पार्टियों का इत्तेहाद अगर हुकूमत कर रहा हो तो ये मजबूरी होती है कि कैबिनेट को बढ़ाना पड़ता है बार बार, मगर इस तरह से जो ना अनफॉर्चुनेट बहुत ज़्यादा जो है ज्यादती हो रही है। और ये 1000 रुपया अगर फर्ज करें तो लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान अगर उसका खर्च हो जाता है टोल टैक्स के हवाले से तो, और उसकी एग्जाम्पशन लेना ये भी कुछ ज्यादती है। हम पब्लिक के लोग हैं, पब्लिक के साथ जो है ना हमको रहना चाहिए। एनीहाउ ये इस वक्त जो है ना वो काम में अगर आप समझते हैं कि नहीं होना चाहिए ना, ये ठीक है, ठीक है। अच्छा एक और सवाल ले लीजिए कामरान मुर्तजा साहब, क्योंकि इस पर तो आपने जवाब दे दिया। हाँ ठीक है सर, मैं ये आपसे पूछना चाह रही थी कि आज जो सीसीपीओ का मामला हुआ है, सीसीपीओ लाहौर जिसको फेडरल हुकूमत ने वापस भी तलब किया, लेकिन वो जिस तरह से बगलगीर हुए उनसे परवेज इलाही साहब, सर इतनी गैर आईनी चीजें हैं, इतनी गैर मतलब जो कहते हैं कानूनी चीजें हमने अब विटनेस कर ली हैं इस मुल्क में। मतलब आइन और कानून तो मेरे ख्याल है तकल्लुफ ही रह गया है सर। लेकिन अब आप क्या समझते हैं कि इस मामले में भी कोई मतलब ये जिसकी लाठी उसी की भैंस, मतलब मैं पंजाब हुकूमत में हूं तो हम आपको वापस नहीं जाने देंगे। मुनीस इलाही साहब भी वहां खड़े मुस्कुरा रहे हैं, परवेज इलाही साहब उनको गले लगा रहे हैं, और ये वही FIR दर्ज करने वाले हैं जो कि मरियम औरंगजेब और जावेद लतीफ साहब के हवाले से हो रही है। सर मतलब इसके ऊपर कोई कानूनी चाराजोई नहीं हो सकती? देखिए गवर्नमेंट पे इस वक्त शहबाज साहब की तबीयत का असर है, और तबीयतन जो ना वो नरम है और सुलझ समझ में, और ठीक है सुलझ होना कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। मगर इस वक्त जो है ना वो अगर आप इम्प्लीमेंटेशन जो है ना कानून की ना करवा पाए और इस तरह जो है ना वो आपके साथ हर आदमी जो है ना आंखें दिखाता रहे और बाद में हाथ दिखाने तक भी आ जाए, तो वो मेरा ख्याल है कि वहाँ पे गवर्नमेंटल रिट जो है उसके ऊपर जो है ना क्वेश्चंस जो है ना वो लोग खड़े कर देते हैं। इस तरह मतलब कहीं ना कहीं पे जो है ना आपको जो है लकीर खींचनी होती है, और उस लकीर के पार आने वालों को फिर जो है ना आपने कानून के मुताबिक उनके साथ सलूक करना होता है। तो इस हद तक चले जाना कि फेडरल मिनिस्टर्स के खिलाफ जो ना आपके FIR दर्ज हो रही हैं, और मतलब एक अजीब जो है ना उन्होंने फर्स्ट क्रिएट किया हुआ है। वो रीजन उसकी ये है कि इनको पता है कि हमने नहीं चलना या हमने नहीं रहना, और जानबूझ के उस वक्त तक जो है ना पहले तो एक और ऑफिस भी यूज हो रहा था, वो थोड़ा सा ऑफिस ठंडा हो गया, वो राजीनामे की तरफ चल पड़ा है कि जी मैं राजीनामा करवाऊंगा, और मुलाकातों की तरफ चल पड़ा है कि हमारे यहाँ जो है ना वेन्यू उन्होंने प्रोवाइड कर दिया ना मुलाकातों का, और जब फिर वो मुलाकातें जो है ना कोई मिच्योर नहीं होती हैं तो फिर वो और फिर जो है ना वो चकवाल के जलसे जैसे जो है ना वो तकरीरें शुरू हो जाती हैं। तो एनीहाउ कहीं ना कहीं पे हमको लकीर खींचनी पड़ेगी, और शहबाज साहब को जो है इन चीज़ों को अटेंड करना पड़ेगा। ये अगर इसको इग्नोर करते जाएंगे तो ये बात जो है ना मजीद बढ़ती जाएगी, और एक तासुर जो है ना वो बन जाएगा कि गवर्नमेंट कहीं पे एग्जिस्ट नहीं करती। पहले जो है ना वो ताना देते हैं कि फैजाबाद से इस तरफ जो है ना वो
तो ये ताना जो ठीक है है, ना, मैं वो नाज उसको साहिबा से भी पूछ establish लूँ। कामरान करना साहब, I'll come पड़ेगा। back to you। कामरान साहब, I'll come back to you। नाज साहिबा, ठीक है, नाज साहिबा, ये स्टैब्लिश करने के लिए अपनी रिट जो है, क्या पंजाब में ये मूव की जा रही है कि अदम एतमाद लाया जाए? पहले तो कानूनी तौर पर ये हो सकता है कि नहीं, पहले कामरान मुर्तज़ा साहब भी कह चुके हैं कि हो सकता है, लेकिन जाहिर है 63 ए के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन तो आपका साथ नहीं देंगे, या पता नहीं किस तरह से ये प्रोसेस चलेगा। लेकिन कहा जाता है कि जरदारी साहब के कोई बहुत करीबी हैं जो इस मूव का हिस्सा भी हैं, जो लंदन में नवाज शरीफ साहब से मुलाकात भी कर चुके हैं, और ये मामला फाइनल हो गया है कि पंजाब में अदम एतमाद लाना है। तो रिट नहीं मनवा सकते, लेकिन हुकूमतें आप अदम एतमाद से भेज सकते हैं। क्या यहीं तक आपका असर और रसूख है मैम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, थैंक यू फॉर हैविंग मी इन योर शो। देखिए, ये एक ऐसा जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी, देखिए, ये एक ऐसी सिचुएशन इस वक्त जो सामने आई है। मैं समझती हूँ कि इस वक्त का जो एक बहरान की कैफियत क्रिएट करने की जो का दौरान की उन्होंने रहते हुए पार्लियामेंट को 3.5 साल रिडंडेंट बना के रखा, तो ऊपर जब उनके अपने मेंबरान उनसे नाराज रहे, खफा रहे, और जो पीटीआई के तौर क्लेम्स थे, जब उन्होंने देखा कि एक एक करके ताश के पत्ते की तरह पूरे इनके तमाम बड़े बड़े दावे जो है वो धरे के धरे रह गए, तो इनके अपने मेंबरान जो है वो इनसे मुनहरफ हो गए और उन्होंने किया कि वो इसके साथ नहीं दे सकते। में बजाय इसके कि ऑपोजिशन में आके अपना किरदार अदा करते, ये नाराज होकर पार्लियामेंट से बाहर निकल के चले गए। अभी आप थोड़ी देर पहले बात कर रही थी कि जी पार्लियामेंट जजेस और ये तमाम चीजें, तो ये एक ताजुब हमने देखा कि दे वांट टू हैव द केक एंड ईट इट टू। मतलब वो कहते हैं कि हमने इस्तीफे भी चाहिए, लेकिन हमें मराद भी पूरी चाहिए। तो बात ये कि या तो अगर आपने इस्तीफे दे दिए, आप यहाँ पे बिल्कुल तमाम वो जो एक MNA के बाद जो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप वो तमाम मराज छोड़ दें, लेकिन अब उससे दरकिनार हम दूसरी बात करें तो देखिए, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक तहाई पाकिस्तान इस वक्त जो है वो फ्लडिंग है और सबमर्ज है पानी के। स्पेसिफिकली पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध के जो अजला हैं वो बहुत मुतासिर इस वक्त हैं। उनकी इस मुश्किल सूरत हाल को देखते हुए किसी सियासी जमात को ये जेब नहीं देता कि ऐसे में वो अपनी जाति पात की पॉलिटिक्स करके अपनी अना और जिद की खातिर जो है पूरे पाकिस्तान को होस्टेज बना के रखते। मेरे ख्याल है ऐसे वक्त में जब पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान को इमदाद देने की बात कर रही है, हर चीज का तोड़ अदम एतमाद है। आप अदम एतमाद फेडरल में भी लेकर आए ना, क्या हो गया? आपने क्या उखाड़ लिया इमरान खान साहब का? इसलिए मैं पूछूं कि जो लाहौर में या आप कोई पंजाब असेंबली में अगर ये मूव करने जा भी रहे हैं और बहुत सीरियसली इसको कंसिडर किया जा रहा है, हमारे बड़े जराए हमें बता रहे हैं, ये बात बड़ी सर्टेन हो गई है कि अब पंजाब में मूव होने जा रही है, समथिंग इज गोइंग टू हैपन। लेकिन फिर वही बात, आपने फेडरल में भी हुकूमत ले ली, पंजाब में भी ले लेंगे, फिर कोई बात होगी। मतलब ये क्या है कि अदम एतमाद से आगे मामला नहीं बढ़ पाता? देखिए, पंजाब के अंदर तो सूरत हाल ये है कि जिनकी ख्वाहिशात हैं, जो आज इमरान खान साहब की और PTI की बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि उनकी मर्जी से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकरीरी हो, गो के खुद पार्लियामेंट से बाहर रहकर उनकी ये फरमाइश चल रही है। तो पहले तो वो ये सवाल का जवाब दें, इनके पास पंजाब में क्या एक कैंडिडेट अहम नहीं था जिसको लेकर आते? तो अपना तो कैंडिडेट इनके पास वज़ीर आला का नहीं है। तो पंजाब में हुकूमत के हालात तो आपके सामने हैं। आते ही एंटी करप्शन से तमाम केसेस फरार बोगी के फारिग करवा दिए, तमाम जितने केसेस इनके खिलाफ थे वो सारे के सारे इन्होंने जो है उनको खत्म करवा दिया। तो अगर चले, आपको लगता है कि आप मूव करा के फिर आप ये कर लेंगे? क्योंकि आपने तो ये भी कहा था फॉरेन फंडिंग का फैसला नहीं आ रहा, ममनुआ फंडिंग का फैसला नहीं आ रहा, वो फैसला भी आ गया। आप लोगों ने क्या उखाड़ लिया इमरान खान साहब का? फिर उसका तोशा खाना हुआ, तोशा खाना पे आप लोगों ने क्या कर लिया? फराग होगी हो रहा है, उस पर भी आप क्या कर लेंगे? चले, इस पर बात करेंगे वक्फे के बाद। नियाजी साहब, आपके लिए एक सवाल छोड़े जा रही हूँ, अगर आप ये इस पे जरा ब्रेक में सोच भी लीजिएगा। ऐसा लगता है कोई हाउस ऑफ कार्ड्स है, मतलब किसी ने कोई नहीं की है इस सारे दरमियान, मतलब सिवाय ये कि तरमीम करवा ली और हमने कुछ केसेस, कुछ रेफरेंसेस, कुछ फैसले आ गए, इसके अलावा कोई चीज मूव नहीं की। पार्लियामेंट ने पहले इस्तीफे नहीं मंजूर किए, अब अगर बहरहाल इस्तीफे मंजूर कर रहे हैं तो उनको पार्लियामेंट लॉज से वेकेट नहीं कर रहे। कोई भी अपनी ड्यूटी तो नहीं संभाल रहा सर, और ये क्यों है? मामला साकत क्यों रहा? हर कोई अपनी अपनी पोजीशन पर जमा क्यों रहा? उनको एक्टिव होने की या एक्शन लेने की इजाजत किसने नहीं दी और क्यों नहीं दी? वक्फे के बाद। जी,
वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं हफीजुल्लाह न्याजी साहब। खान साहब के ऊपर एक पूरी इंसाइक्लोपीडिया न्याजी साहब छाप सकते हैं, क्योंकि सब कुछ जानते हैं खान साहब के बारे में, और मेरा ख्याल है सबसे बेहतर जानते हैं। नाज बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और कामरान मुर्तज़ा साहब बहुत सीनियर, आपको पता है, सेनेटर। बहुत शुक्रिया आप सबका। मैं आपके पास आती हूँ न्याजी साहब, आपके साथ जो सवाल छोड़ के गई थी कि ये सब कुछ साकत क्यों रहा, मतलब अरेस्ट ना करो, हाथ ना लगाओ, बोलने दो, करने दो, जलसे करने दो, सिक्योरिटी भी दे दो, कुछ ना कहो, अभी फैसला ना दो, अभी फैसला आ गया, अभी ये केस ना बने, अब ये केस ना बनाओ। मतलब क्या था ये मसला, क्या था, मतलब क्यों नहीं कुछ हरकत हुई, इनके पहले इस्तीफे नहीं कबूल हुए? क्या हर स्टेप पे ये लग रहा था कि इनको वापस ले आएंगे दायरे में? क्या ये लग रहा था, क्या ये उम्मीद थी? देखिए जी, इमरान खान साहब ने 2008 में या पता 2007 में इंग्लैंड में एक फंक्शन में बैड माउथिंग की थी पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, और वो बड़ा गंदा सा वायरल था, अभी तक चल रहा है, और फिर आ जाता दूसरे तीसरे महीने जो है किसी व्हाट्सएप ग्रुप में। उसने कहा था जी कि ये क्या कैफियत होती है अगर इनके सामने आप सीना तानी खड़े हो जाए। मेरा ख्याल है कि अनफॉर्चुनेटली वो जो है ना, इमरान खान का जो कहना है वो सही साबित हो रहा है। इमरान ने जो किया है, सही किया, गलत किया, प्रीएम्प्ट किया। दूसरा, उसने देखा है कि जी मेरे पास जो ताकत है, और ये सिंपल सा फार्मूला है, इसलिए कोई रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, कि पब्लिक को मैं इंसाइट करूं, पब्लिक को मैं भाड़ू, तो उसका एक बड़ा रोब रहता है। क्योंकि आप जब बड़ी एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ते हैं तो जाहिर है कि आप उस तरह मुसल्ला नहीं होते। एस्टेब्लिशमेंट बड़ी पावरफुल है, उनके पास बहुत कुछ है, सारे इदारे उनके आगे सरनगू हैं, बल्कि बिल्कुल उनके कब्जा इस्तबदाद में है एस्टेब्लिशमेंट के, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे बाकी अदालतें हों, ये सारा को ये कामरान मुर्तज़ा साहब बैठे हैं, ये भी एंडोर्स करेंगे कि किस तरीके से हमारी अदालतें फ्लाइबल रही हैं माजी के अंदर भी। तो ये सारा हमारे सामने है। इमरान खान साहब प्रीएम्प्ट करते रहे हैं, और उन्होंने हर चीज उनको पता थी। बस उन्होंने कहा जी कि ये मैं वीडियोज लाएंगे, उनको पता था ये वीडियोज बना रहे हैं। इमरान साहब के जो कमजोरी इमरान खान साहब की हैं, शायद ही किसी और लीडर के अंदर हो, हर तरह की। अब वो वाहिद आदमी है जिसको अपनी बुराई को अपनी ताकत बना के पेश कर देता है। वो अगर उसका कोई इखलाकी कोई बात करो तो वो कहता है, मैं कब कहता था मैं कोई हमेशा से मैं पैगंबर नहीं था, मैं तो अल्लाह ने बड़ा करम किया है कि मैं पैगंबर हो गया हूँ। वो इस तरह की बातें जो है वो प्रेम कर लेता। भुट्टो साहब के बारे में भी ये था कि वो कहते थे शराब पीता हूँ, कौम का खून तो नहीं पीता। ये बड़ी रेयर क्वालिटी होती है किसी में कि आपको जो है एक क्वालिटी, अपनी जो बुराई है उसको क्वालिटी बना के पेश कर दे। ये इमरान खान साहब का इसमें मास्टरी है। दूसरी बात यह है जी कि वो एक ज़ाहिर है कि जब स्पीच करते हैं तो उन्होंने लोगों को बिल्कुल मेस्मराइज किया होता है और कन्विंस किया होता है, जितने लोग हैं उनके सामने और जो लोग टीवी पर उसको देख होते हैं। और वो एक ऐसा सूरज बन गया। उनको क्या चीज ज्यादा सेटिस्फाई करती है, उनको क्या चीज ज्यादा सेटिस्फाई करती है कि वो अग्रेशन और अपने रवैये में लेकर आते हैं, सडिस्टिक हैं, बहुत बुलंद मतलब दावे भी करते हैं। मतलब आपको क्या लगता है उनको क्या चीज मुतासिर करती है, क्या चीज उनको पसंद है, क्या उनके लिए प्रायोरिटी है कि मैं अच्छा समझा जाऊं, या वो एंजॉय करते हैं कि दूसरे को मैं नीचा दिखा के इस अवाम को उनके खिलाफ कर दूं? व्हाट डज ही एंजॉय मोर, अपनी सेल्फ ग्रेटिफिकेशन या दूसरों के लिए? पहली बात तो यह है कि सर, पहली बात तो यह है कि उसने सारी जिंदगी गुजारी ऐसे जैसे वो शीश महल में गुजारा हो, उसको अपनी अलावा कोई शक्ल दिखाई नहीं गई। देखो एक बंदा जो है 18 साल में वो इसको जो है उस वक्त से क्रिकेट पे स्टार्मिंग और पता नहीं क्या क्या नाम दे दिए गए, मीडिया हाइप इसको शुरू से मिल गई। एक बंदा पूरी जिंदगी 70 साल की जिंदगी में 50 साल जो है वो इस तरह अपने आप को जो उसको पैम्पर होता रहे। अब उसके बाद उसका जो अगला निस है कि ये सारी उसके अंदर जो दूसरी बड़ी क्वालिटी है, डोंट डिस्काउंट, और वो है उसके अंदर एक बहुत डेड डेवल है। ये कभी कभी सोच नहीं सकते थे। ख्याल था कि सारे मुझे कहते थे डर जाएगा, मैं सबको कहता था कि आप देख लें कि ये जब टकराएगा तो आप सारे लोग जो है ना सबके बदले ले लेगा सियासतदानों के, जब एस्टेब्लिशमेंट टक्कर लेगा। और मैं एस्टेब्लिशमेंट के लोगों को मैं कहता रहता था कि मैंने कहा आप इसको अभी 2018 में इक़्तिदार भी नहीं आया था, मैं इक़्तिदार में आने के फौरन बाद का मैंने कहा ये आपको जिस दिन आपके साथ टकरेगा तो आप बेनजीर को, नवाज शरीफ साहब को, सबको भूल जाओगे कि कितना कौन टकर गया। कामरान मुर्तज़ा साहब का चलते हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब आपने अंडर एस्टिमेट किया इसका। सर बस एक बात करने दो
اس کا اصل میں عمران کا جو شارٹ کمنگ ہے وہ یہ ہے کہ اس کا نیریٹو جھوٹ پہ مبنی ہے, اس میں لمبا ٹائم نہیں ہے, ہی از ان ہیرنگ, یہ جلدی میں ہے, کیونکہ غلط بیانی ہوتا ہے, کہتے ہیں جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, تو وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے اس لیے وہ دیکھے کہ ایک نیریٹو جو دوسرا کرتے رہتا ہے, اور امپیشنٹ بھی ہیں, امپیشنٹ ہے اور جلدی کا رزلٹ چاہتے ہیں, جلدی چاہتے ہیں, امپیشنٹ بھی ہیں. ٹھیک ہے, اوکے جی. کامران مرزا صاحب, ایک تو آپ کو پتہ نہیں تھا, اس کا بندوبست کرنے والے بھی بڑے تکڑے لوگ انڈر ایسٹیمیٹ بھی. ہاں سر, بڑے تکڑے لوگ ہیں ان کے پیچھے, آپ ان کو لاڈلا کہتے ہیں, یہ تو لاڈ کہیں اور سے ہی آ رہے ہیں. سر آپ کا اشارہ کس طرف تھا؟ اور جو نیازی صاحب نے پہلے بھی گفتگو کی امریکی خاتون کے حوالے سے کہ ان کی اثر و رسوخ کیا ہے, اور ملاقاتیں تو کرا دی لیکن کوئی معاملہ بنتا دکھائی نہیں دے رہا, لیکن پھر بھی وہ ویسے کے ویسے جوں کہ تو اور خطرناک, مزید خطرناک ہو گئے ہیں. اس پر آپ کیا کہیں گے سر؟ اب تو کوئی توڑ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ توڑ ہو جائے گا, یہ خود بخود ہو جائے گا. صرف اس میں پرابلم یہ ہے کہ کچھ طاقت کے حلقے جو ہے وہ شاید وہ پیچھے سے جو ہے نا وہ معاملات لاتے ہیں, اور ہم جو ہے نا اس طاقت کو کنسیڈ کر رہے ہیں. ہم اس طاقت کو جو کچھ ہوتا ہے وہ طاقت کے بل پہ ہم اس کو کنسیڈ کر رہے ہیں. بھلے اس کو آپ انٹرنیشنل پریشر کے طور پہ لے لیں, یا آپ ملک کے اندر کے بھی کچھ حلقوں کو لے لیں. تو جب تک جو ہے نا وہ آپ نے جب تک آپ اس کا مقابلے میں کھڑے نہیں ہوں گے یا قانون کے ساتھ نہیں ہوں گے, تو اس وقت تک جو ہے نا یہ اس طرح سے آپ کو بلیک میل کرتا رہے گا. میرا خیال ہے یہ واحد لیڈر ہے جس کو اپنے کہے ہوئے پہ جو ہے نا وہ شرم نہیں آتی ہے, جس کو اپنے کہے ہوئے پہ وہ اس کو چینج کرنے میں جو ہے نا باہر آدمی چینج کرتے ہوئے کوئی طریقہ جو ہے نا اس کا سوچ رہا ہوتا ہے. یہ سامنے جو ہے نا وہ ایک دن ایک بات کرے گا, دوسرے دن دوسری بات کرے گا. اب ان کی پارٹی کے جو ہے نا وہ ایک لیڈر صاحب جو ہے نا وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں پریزیڈنسی میں جو ہے نا وہ ملاقاتیں کروا رہے ہیں, یہ چکوال میں جا کے یہ جو ہے نا وہ دھمکیاں دے رہے ہیں. تو یہ ایک عجیب سا جو ہے نا یہ اس طرح کا تضاد جو ہے وہ کبھی بھی آپ کو کسی پارٹی میں نظر نہیں آئے گا. ہوتے ہیں چھوٹے موٹے تضادات, مگر اتنا واضح تضاد جو ہے نا آپ کو نظر نہیں آئے گا. اور اس کے باوجود جو ہے نا وہ بالکل جو ہے نا ڈھائی کے ساتھ, بے شرمی کے ساتھ جو ہے نا وہ معاملات چلائے جا رہے ہیں. ہاں لیکن سر وہ شرم تو پھر ہمارے وزیر داخلہ کو بھی نہیں آتی, کیونکہ وہ بھی ان پہ ہاتھ نہیں ڈالتے, وہ بھی ان کو کچھ نہیں کر پاتے, پھر وہ بھی اس طرح کے بلند و بانگ دعوے کرتے ہیں, اس طرح کی زبان اور گفتگو کرتے ہیں دونی, اور یہ بتا دوں گا وہ بتا دوں گا کرتے تو وہ بھی کچھ نہیں ہے نا سر, خالی باتیں ہی ہیں. دھونی شونی کی ضرورت نہیں ہے, قانون کے مطابق ایکشن کی ضرورت ہے. دیکھیے جو کچھ اس کے خلاف مٹیریل آیا تھا اس کے بعد جو ہے نا اس کے خلاف جو ہے نا وہ ڈیکلیریشن کی جو ہے نا کے حوالے سے 62(1)(f) کے حوالے سے پورے ملک میں جو ہے نا وہ معاملات آ جانے چاہیے تھے. تو اس کو کوئی اور ہوتا تو ابھی تک جو ہے نا دیکھیں نواز شریف کو انہوں نے کس طرح سے جو ہے نا مکھن سے جو ہے نا بال کی طرح نکال کے پھینکا, حالانکہ وہ شاید ہم سب کے اوپینین میں وہ بات نہیں بن رہی تھی, مگر اس کے خلاف مٹیریل آ گیا, سرٹیفکیشن ہے اس کے پارٹ پہ, اس کے خلاف کنسیلمنٹس ہے, مگر اس کے باوجود جو ہے نا 62(1)(f) کو کہیں پہ وہ کسی کورٹ کا ڈیکلیریشن جو ہے نا وہ سیکھ نہیں کیا گیا. بھائی چلو زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, چلے کورٹ ڈسمس کر دے گی, مگر وہ کم از کم اگر ڈسمس بھی کر دے گی تو ان کے گلے میں یہ معاملہ ہمیشہ رہے گا کہ اتنا مٹیریل ہونے کے باوجود جو ہے نا وہ اس کے خلاف جو ہے نا وہ آپ نے اس کو ایکشن نہیں لیا تھا. تو اس کی کیا ریزنس تھی, وہ پھر ان کو جواب دینا پڑے گا. مگر ہمارے پارٹ کے بھی اچھا سر ایک دو میں ناز کے پاس جانے سے پہلے سر ایک لیگل سوال آپ سے, جی میں ایک لیگل سوال سے پوچھ رہا ہوں. 62(1)(f) کے حوالے سے ایک سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی پٹیشن بھی پینڈنگ ہے, اس کی بھی ابھی تک سنوائی نہیں ہوئی, جو کہتی ہے کہ اس کو جو نا اہلی ہے اس کا کوئی ٹائم ہم طے کر لیں, کیونکہ خدا بھی معافی کے بعد مطلب معاف کرنے کے بعد آپ کو ایک موقع دیتا ہے. تو یہ ایک تو اس کے اوپر آپ بتا دیجیے گا, کامنٹ کر لیجیے گا کہ نواز شریف صاحب کی یہ اس سنوائی سے مشروط ہے, یا آپ آئین میں یہ چینج لے کر آئیں گے, کیسے لے کر آئیں گے؟ اگر نواز شریف صاحب کی واپسی ہے تو کس طرح سے ہوگی, مطلب کیا یہ نیوٹرالٹی میں طے ہوئی تھی یا اب کوئی لیگل پروسیس ہوگی؟ دوسرا سر سپریم کورٹ میں ایک اور پٹیشن ہے جو عمران خان صاحب نے دائر کی ہے اگینسٹ دا نیب, جو آپ نے ترامیم کیے ہیں جو اسمبلی نے. اب اس میں اب آپ دیکھ لیجیے سعد رفیق صاحب کا فیصلہ ہے, جسٹس باقر کا, پھر آپ نے دیکھ لیا کہ جس طرح خاقان عباسی صاحب کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا, تھرمن اللہ صاحب کے کامنٹس آپ کے سامنے ہیں, چیف جسٹس نے آج بھی احسن اقبال صاحب کو جو کہا ہے, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے سپریم کورٹ اس کیس کو سنے گی یا خارج کر دے گی؟ دیکھیے یہ تو کہنا جو ہے نا وہ میرا خیال ہے میرے پارٹ پہ مناسب نہیں ہوگا کہ سپریم کورٹ اس کو خارج کر دے گی یا سنے گی. وہ ظاہر ہے وہ ان کا پروگیٹو ہے, مگر سل جہاں پہ جو ہے نا فیصلے آ چکے ہیں اس کے حوالے سے بات کی جا سکتی ہے. نواز شریف صاحب والا فیصلہ جو ہے
وہ جو چیز دستور میں نہیں ہے وہ انہوں نے دستور میں ڈال دی ہے. یعنی یہ پوری زندگی کی جو ہے یہ نااہلیت جو ہے وہ کہیں پہ جو ہے نا وہ نہیں لکھی ہوئی, اور انہوں نے پتہ نہیں اس کو کس طرح سے اور کس طرح سے پڑھ لیا اس کو. اس وقت جو کسی کی دیانت یا امانت کے حوالے سے جو سبجیکٹ ہوتا ہے وہ ایک الیکشن ہوا کرتا ہے اس وقت, اور زیادہ سے زیادہ جو اگر کوئی فرض کر لیجیے کسی نے کوئی کنسیلمنٹ کی ہے, اس کی دیانت صداقت یا امانت میں کہیں کوئی فرق آ بھی گیا, تو اس وقت چونکہ اس کا سبجیکٹ جو ہے وہ ایک الیکشن ہے, تو ایٹ دی موسٹ جو ہے نا وہ اگر اسٹیچو بھی کریں تو ادھر تک آپ اس کو کھینچ کے لا سکتے ہیں. اول تو یہاں پہ بھی شاید چونکہ قانون نے واضح طور پہ نہیں لکھا ہو, جہاں پہ واضح طور پہ نہ لکھا ہو اس کا نقصان کسی کو نہیں دیا جا سکتا, مگر بہرحال نواز شریف صاحب کے اگینسٹ کیا ہے. ویز جو ہے نا. اچھا سر ایک آخری سوال اگر آپ سے پوچھوں. ہاں جی سر بالکل سر آپ کمپلیٹ کر لیں. جی میں سر یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ لطیفہ آفریدی صاحب ہمارے پاس پچھلے دنوں پروگرام میں آئے تھے, انہوں نے کہا آرٹیکل 62 63 سے یہ نااہل ہو سکتے ہیں, اس پہ حکومت کو پیش رفت کرنی چاہیے. پھر انہوں نے جو یاسین آزاد صاحب ہے ان کا اوپینین یہ تھا کہ یہ جو کنٹیمپٹ کا کیس ہے, اور جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ شمیم صاحب کی بھی اب معافی آ گئی ہے, وہ ان کو بھی معاف کرنے کے چانسز ہیں, پھر وہ عمران خان صاحب کو بھی معاف کر دیں گے. خیر آزاد صاحب کا یہ ماننا تھا کہ یہ چارج ہو جانا چاہیے تھا فریم, مطلب ان کو معافی کی جگہ نہیں دینی چاہیے. میں نہیں چاہتی آپ سبجیکٹ میٹر پہ بات کریں, میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کس کیس میں زیادہ جان ہے, 62 63 میں یا کنٹیمپٹ میں؟ دیکھیے بہت سارے معاملات جو ہے نا وہ اس کو ان کے ایک نہیں ایک سے زائد معاملات جو ہے وہ پروو کیے جا سکتے ہیں. یعنی اسی کیس کو جو ہے نا اگر یہ 62(1)(f) کے حوالے سے لے کے اگر اب تک چل رہے ہوتے اور انہوں نے کسی نہ کسی حد تک جو ہے نا اس کو میچور کروا دیا ہوتا, تو شاید جو ہے نا وہ اب جو ہے نا وہ دونوں فریقوں کے لیے جو ہے نا وہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے نا وہ بن گئی ہوتی. مگر وہ ایک طرف سے لگتا ایسے ہے کہ حکومت والوں کے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں کسی نے, اور دوسرے کے ہاتھ کھولے ہوئے ہیں, بلکہ ایک ہاتھ اور بھی ساتھ اس کے ساتھ ایکسٹرا بھی دیا ہوا, تو وہ پھر ظاہر ہے وہ جو ایکسٹرا ہاتھ ہے وہ پھر ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا ہے. سر پہ دیا یا ہاتھ کے نیچے دیا, کہاں پہ دیا ہے وہ ہاتھ؟ اوکے ناز, آپ کیا سمجھتی ہیں کس کا ہاتھ ہے ان کے ساتھ, اور ان کو آپ کیوں نہیں لگا سکتے ہاتھ, اور رانا ثناء اللہ صاحب ان سے کیوں نہیں کرتے دو ٹوک بات؟ جی نا صاحبہ. نا صاحبہ مجھے سن نہیں پا رہی شاید. اوکے جی نیازی صاحب یہ جی اونٹ ثنا کس کروٹ بیٹھے کا جی سوال. ثنا جی سوری جی میں نے کہا ناز یہ کیوں نہیں ہو رہا, کس کا ہاتھ ہے ان کے پیچھے, ان کے اوپر, ان کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے, اور کیوں ہم ان کو ہاتھ نہیں لگا پا رہے, یا آپ کی حکومت کیوں نہیں ہاتھ لگا پا رہی؟ اس پہ ذرا اگر کامنٹ کر دیں آپ ناز کہ ان کا چیپٹر کیسے کلوز کرنا ہے, اگر کلوز کرنا بھی ہے تو. جی دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ ہم نے تو پچھلے 3.5 سال میں یہی بات ان کو پی ٹی آئی کو بار بار سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ آپ جو ہے انتقام کی سیاست نہ کریں, آپ کنسٹرکٹیو پالیٹکس کریں, آپ عوام کی خدمت کریں, جو کہ ان کے سمجھ میں نہیں آئی. لہٰذا میں سمجھتی ہوں کہ نیب کو جو ایک اعلی کار کے طور پہ استعمال کر کے 90 دن کا ریمانڈ, جو کہ قتل کے مجرم کا بھی ریمانڈ 90 دن کا نہیں ہوتا, آپ 90 دن کے ریمانڈ کر کے لوگوں کو ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے جو ہے وہ ان کی تذلیل کرتے رہیں, اور انوسنٹ انٹل پروون گلٹی ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ یو آر گلٹی انٹل یو پروو یور سیلف انوسنٹ. تو یہ جو ایک نیب کو ایک وچ ہنٹنگ ٹول کے طور پہ جتنا استعمال پی ٹی آئی کے دور میں کیا گیا, میں سمجھتی ہوں وہ بہت ہی افسوسناک تھا, اور یہ بات ان کو ہی طے کرنی چاہیے تھی, کیونکہ ہم بار بار کہتے تھے واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. آج جو آپ کریں گے کل وہ آپ بھی فیس کریں گے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم وہ پریسیڈنٹ سیٹ نہ کریں, ہم وہ روایتیں نہ رکھیں جو روایت پی ٹی آئی کی حکومت چلتی لے کر آ رہی تھی, یعنی کہ انتقام اور ہیٹ کی, نفرت کی پالیٹکس. میں سمجھتی ہوں ہمارے پاس, ہمیں اپنی عدالتوں کے اوپر پورے یقین ہے, ہم چاہتے ہیں کہ جو انصاف کے تقاضے ہیں انشاءاللہ وہ پورے ہوں. اور دوسری بڑی اہم بات یہ ہے کہ یہ جو آپ بات کر رہی ہیں نا کہ جی یہ کسی نہ کسی کی پشت پناہی جو ہے وہ حاصل کرنے کا ایک امپریشن جو پی ٹی آئی دیتی ہے, تو دیکھیں یہ سٹارٹ ہوا تھا دھرنے میں, جب 2014 میں دھرنا تھا تب کہا گیا جی امپائر کی انگلی کھڑی ہو گئی ہے, اس سے بات شروع ہوئی. پھر اس کے بعد جب حکومت میں آئی تو پی ٹی آئی نے ایک پیج کی بات کی کہ جناب اب تو ہم ایک پیج کے اوپر ہیں, یہی کہا کرتے تھے. پھر اس کے بعد ایک پیج کے بعد یہ آ گئے جناب نیوٹرل کے اوپر, پھر نیوٹرل سے مسٹر ایکس مسٹر وائی کے اوپر آ گئے. تو ایک تو کنفیوژن جو ہے وہ اتنی زیادہ ان کے اپنے اندرون خانہ اتنی ہے پی ٹی آئی کے
آپ نے گفتگو سنی، حفیظ اللہ نیازی صاحب نے یہی فرمایا کہ عمران خان صاحب کی پالیٹکس ختم ہونے والی ہے. ہم نہیں چاہتے کہ کوئی بھی سیاستدان جو سیاست کر رہا ہے وہ کہیں پہ بھی ختم ہو، اس کی سیاست جاری رہنی چاہیے. لیکن سیاست یہاں پر پاکستان میں ظاہر ہے مفادات کی سیاست ہوتی ہے، نظریے کی سیاست نہیں ہے. لیکن کم از کم جھوٹ کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، اسی امید کے ساتھ کہ کوئی تو سچ بولے گا اور کوئی تو ہمت کرے گا کہ پورا سچ بولے. ہماری سچ کی تلاش جاری رہے گی. آپ ہمارے ساتھ رہیے.